बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिलों के बंधन, उम्मे मरियम शेख, किस्त नंबर 2। अस्सलाम वालेकुम। सबुक्तगीन शावर लेकर बाथरूम से बाहर निकला तो मीर गजम्फर को अपने रूम में सोफ़े पर बैठे पाया। वालेकुम सलाम, कैसे हो? मैं ठीक हूँ। आपको कोई काम था तो मुझे बुला लिया होता, आपने जहमत क्यों की? अरे ऐसी कोई बात नहीं, मैंने सोचा तुम अभी ऑफिस से आए हो, चलकर खुद ही तुमसे मुलाकात कर लूँ। उन्होंने नरमी से जवाब दिया। सुबुक्तगीन, मैं और रानिया कुछ दिनों के लिए गांव जाना चाह रहे हैं। अगर तुम भी साथ चलना चाहो तो हम तुम्हारी मसरूफ़त के हिसाब से प्रोग्राम सेट कर लेते हैं। नहीं डैड, मैं आजकल बहुत ज़्यादा मसरूफ़ हूँ। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट कॉन्ट्रैक्ट है जिसकी लिए काफ़ी तवज्जो और वक़्त दरकार है। वैसे भी गांव जाने का मेरा दिल नहीं करता। इस जगह ने हमें दिया ही क्या है, सवाए अपनों के बिछड़ने का गम और बेशुमार तल्ख यादें। सबुक्तगीन ने संजीदगी से जवाब दिया, तुम्हारी बात ठीक है, लेकिन अपने असल से जुदा होना नामुमकिन है। इतने बरस परदेश में गुजारने के बावजूद वतन की मिट्टी वापस खींच ही लाई, वरना जब यहाँ से गया था तब सोचा था कि पलट कर भी नहीं देखूंगा। सबुक्तगीन सर झुकाए खामोशी से सुनता रहा। कहने के लिए इसके पास कुछ भी नहीं था। ज़िंदगी में आगे बढ़ना और तरक्की करना ज़रूरी है, मगर उसका मतलब हरगिज़ ये नहीं कि तुम खुद से गाफिल हो जाओ। मैं चाहता हूँ कि अब तुम्हारी और रानिया की शादी हो जानी चाहिए। रानिया के रिश्ते के लिए मैंने अपने कुछ पुराने दोस्तों में बात की है। अब तुम बताओगे कि तुम्हारे लिए भी मुझे ही फैसला करना होगा या उसका इख्तियार तुम अपने पास रखना चाहते हो। सबुक्तगीन ने इस जिक्र पर यकदम चेहरा उठाकर बाप की तरफ देखा और उसकी निगाहों में छम से अरूश का चेहरा उतर आया था। मैं अभी फ़िलहाल शादी नहीं करना चाहता, जब वक़्त आएगा तो मैं ख़ुद आपको आगाह कर दूंगा। आप बेफ़िक्र रहें। चलो ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्ज़ी, लेकिन देखो मैं इस मामले में ज़्यादा ताख़ीर का मुतहम्मिल नहीं हो सकता और तबीयत भी इस बात की इजाज़त नहीं देती। उन्होंने संजीदगी से कहा, ओ कमेंट डैडी, आप बिल्कुल फ़िट हैं, प्लीज़ ऐसा कुछ मत सोचें। अभी आपको हम सब के साथ बहुत ज़्यादा लंबी ज़िंदगी जीनी है। इसने अपनी जगह से उठकर मीर गजम्फर के बराबर बैठकर इनके हाथ थामकर मोहब्बत से कहा। सफदर अली शाह शिराजी इस वक्त गुस्से से तिलमिला रहे थे। शाम के 5 बज रहे थे और अब तक इसका कहीं पता नहीं था। मौज़म शाह किसी भी वक्त उनको आइन मौके पर दगा दे जाता था और बावजूद शदीद गुस्से के वो इसका कुछ नहीं कर पाते थे, क्योंकि उनकी सबसे लाडली औलाद होने के साथ वो उनकी पूरी जागीर में बराबर का वारिस था। उसके 18 साल का होते ही खुद उन्होंने कानूनी कार्रवाई करके इसे अपनी पूरी जायदाद में बराबर का हिस्सेदार बना दिया था। हालांकि इसके अलावा उनका एक और बेटा भी था, मखदूम अली शाह शिराजी, लेकिन मौज़म शाह हमेशा से उनके दिल के करीब था। शायद उसकी एक वजह यह भी थी कि वह अपनी आदत अतवार और ज़िद्दी फितरत और हाकमाना तबीयत में इनकी ही परछाई था। इंतहाई सख्त और एक रवायती जागीरदार जो छोटी से छोटी ख़ता पर भी बड़ी से बड़ी और सख्त सज़ा देने का आदी था। इसके बानिस्बत मखदूम शाह अपनी माँ की तरह हलीम तबाह और रहमदिल शख्सियत का मालिक था। यही वजह थी वो बचपन ही से अपने बाप के दिल के करीब ना हो सका और फिर जब मेडिकल की पढ़ाई कंप्लीट करने के बाद इसने गांव में ही खिदमत खल्क के जज्बे के साथ हॉस्पिटल बनाने की ख्वाहिश का इजहार किया तो इस बात पर सफदर अली शराजी की अना को वो ठेस पहुंचाई कि वो तड़प उठे। वो हरगिज़ नहीं चाहते थे कि इतनी तवील अराजी ज़िम्मेदारी और कई शहरों पर फैले हुए बिजनेस के मालिक का बेटा ये मामूली पेशा अपनाए, लेकिन वो भी उनका ही खून था। अपनी मनमानी करते हुए इसने हस्पताल की बुनियाद रख दी और इसी दिन से इनके रिश्ते में दरार सी पड़ गई थी। आज इतना अहम दिन था। मुखालिफ पार्टी के साबिका MPA को वो अपनी पार्टी में शामिल होने के लिए तैयार कर चुके थे और आज की इलेक्शन कैंपेन में इस बात का ऐलान करने वाले थे, लेकिन मौज़म शाह का नंबर भी ऑफ था। उन्होंने झुंझलाकर इसके ख़ास मुहाफ़िज़ को कॉल मिलाई। हेलो खुदा बख्श, मौज़म शाह इस वक्त कहाँ है? उन्होंने छूटते के साथ ही इसके बारे में इस्तिफ़ादा किया। सरकार, छोटे शाह साहब तो हमें शाह हाउस पर छोड़कर अकेला ही ड्राइव करके गए हैं। खुदा बख्श ने मुकम्मल लाइल्मी ज़ाहिर करते हुए रट्टी रटाई बात दोहराई। मौज़म अली शाह की नज़रें इसी पर जमी हुई थी। सफदर शाह ने दांत पीसते हुए कॉल डिस्कनेक्ट कर दी। शाह ने मुस्कुराते हुए स्टीयरिंग पर रखे अपने खूबसूरत हाथों पर सजी कीमती घड़ी की तरफ देखा जो 5 बजा रही थी। वो अभी अभी अपना ज़रूरी काम निपटा कर
पीसी से बाहर निकला था और गाड़ी मेन रोड पर डाल दी थी। अब उसका रुख अपनी दिलपसंद हस्ती के घर की तरफ था, जो पहली ही नज़र में इस जैसे बिगड़े नवाब का दिल चुरा कर ले गई थी। ऐसा नहीं था कि उसकी ज़िंदगी में लड़कियों की कमी थी कोई, वो तो इन लोगों में से था जो लिबास की तरह लड़कियां बदलते हैं। शहर में भी काफ़ी लड़कियों से इसकी दोस्ती थी, लेकिन वो ये दोस्ती वो सिर्फ खुद गर्ज की हद तक ही निभाने का कायल था। जिस दिन इसका दिल भर जाता वो पलट कर भी ना देखता था। ये अलग बात थी कि वो इस दोस्ती का हक मुआवजे की सूरत में इस तरह अदा करता था कि वो सब लड़कियां कुछ दिन इसके इश्क में माही बेआब की तरह तड़पने के बाद खुद ही उसकी दी हुई अनायतों पर उफक कर लेती थीं। अरविश से होने वाली मुलाकात के बाद वो खुद इस बात पर हैरान था कि इस जैसी नाजुक अदाम, कमगो और सादा तबीयत की लड़की कैसे पहली ही मुलाकात में इसके दिल में उतर गई थी। अब इसके बिना जीने का तसव्वुर भी महाल था। वो आठों पहर इसके हवासों पर छाई हुई थी। इंतहाई मसरूफियत के बावजूद भी वो एक पल भी उसकी याद, उसके ख्याल से गाफिल नहीं होता था। यह भी सच था कि पहले पहल इसके बारे में जानने के बाद इसके जहन में पहला ख्याल मीरों से बदला चुकाने का ही आया था। लेकिन जिस तरह की फीलिंग्स आजकल वो अरविश के लिए फ़ील कर रहा था, अरविश का ख्याल आते ही जिस तरह के जज्बात इसके अंदर मचले थे, इससे यही लगता वो पूरी सच्चाई से इसे अपनी ज़िंदगी का साथ बनाना चाहता है। जो भी था, लेकिन अब वो अरविश से शादी करने का फ़ैसला कर चुका था और बहुत जल्द ये बात बाबा साईं तक पहुंचाना चाहता था। दरवाजे पर होने वाली दस्तक पर किचन में चाय बनाती अरविश ने एक पल के लिए हाथ रोककर दरवाजे की तरफ देखा। इस वक्त कौन आया है? तुम ठहरो, मैं देखती हूँ, समीना कहते हुए आगे बढ़ी और दरवाज़ा खोल दिया। आने वाले को देखकर चंद साने के लिए वो साकित रह गईं। वाइट शलवार सूट में मलबूस, आंखों पर स्याह ग्लासेस लगाए, अपने भरे पूरे सरापे के साथ वो सामने खड़ा था। खुदा बख्श सामान अंदर ले आओ, इसने अपने मुहाफिज को हुक्म दिया। खुदा बख्श इसके लाए हुए गिफ्ट्स के बैग्स, फ्रूट्स के शापर गाड़ी से निकालने के लिए भागा। अस्सलाम वालेकुम, वो अपनी भारी गंभीर आवाज़ में सलाम करके आगे बढ़ा तो समीना इसके अंदर आने के लिए रास्ता छोड़कर साइड पर हो गई। वालेकुम सलाम, कैसे हो बेटा? आपा कैसी हैं? उन्होंने कुर्सी की तरफ इशारा करते हुए सवाल किया। सब खैरियत है, इसने मुख्तसर जवाब दिया। इसकी भटकती हुई नज़रें अरविश को तलाश कर रही थी और समीना से ये बात पोशीदा नहीं रह सकी थी। उसकी आवाज़ सुनकर हाथ में ट्रे लिए खड़ी अरविश का दिल पूरी कुव्वत से धड़का था। अरविश नज़र नहीं आ रही, क्या वो घर पर नहीं है? शाह ने ग्लासेस उतार कर जेब में अटकाते हुए पूछा। वो किचन में है, चाय बना रही थी। ओ, इसका मतलब है मैं बिल्कुल सही वक्त पर आया हूँ। हाँ, क्यों नहीं, मैं अरविश से कहती हूँ वो चाय ले आए, समीना ने मुस्कुराते हुए कहा। वो उठकर किचन की तरफ आ गई। अरविश ने माँ को देखकर नज़रें झुका लीं। मौज़म शाह आया है, तुम देखो अगर घर में कुछ है तो चाय के साथ वो भी ले आओ, समीना ने सरगोशी के अंदाज में बेटी से कहा। अम्मी, हमारे घर का बेहतरीन रिफ्रेशमेंट भी इनकी शान के आगे हिच लगेगा, लेकिन फिल वक्त तो वो भी मैसर नहीं, अरविश ने नागवारी से जवाब दिया। अच्छा ठीक है, तुम चाय ही ले आओ, समीना मायूसी से कहते हुए वापस पलट गई। अरविश अच्छी तरह सर पर दुपट्टा जमाकर हाथ में ट्रे थामे किचन से बरामद हुई। शाह टांग पर टांग जमाए बैठा, जैसे इसी के ही आमद का मुंतज़िर था। जैसे इसे देखते ही अपनी जगह से खड़ा हो गया था। लॉन के लाइट पर्पल कलर के सस्ते से सूट में भी वो बला की हसीन लग रही थी। शाह ने इसे सर तक पाँव गौर देखा था। 14वीं के चांद की तरह चुटकियाँ हुई चांदनी जैसा रूप शाह को मसूरकुन कर गया था। अस्सलाम वालेकुम, अरविश ने आहिस्तगी से सलाम किया और ट्रे छोटी सी टेबल पर रख कर समीना के पीछे जा खड़ी हुई। वालेकुम सलाम, कैसी हो अरविश? शाह ने बराह रास्त उसकी आंखों में देखते हुए सवाल किया। ठीक हूँ, अरविश ने मुख्तसर जवाब दिया और नज़रें झुका लीं। शाह की रूह तक में झांक लेने वाली तेज़ और आँच देती हुई आंखों में देखने का याराना इसमें न था। मैंने आप लोगों से कहा भी था कि अब आप हमारे पास ही रहें, लेकिन खालाजान आपने यहाँ वापस आने की तरजीह दी तो मैंने आपके फ़ैसले की तरदीद नहीं की, लेकिन मुझे आप लोगों का यहाँ तनहा रहना बिल्कुल गवारा नहीं। अगर आप गांव में रहना नहीं चाहती तो हमारे शहर वाले बंगले शिफ्ट हो जाएं। कम से कम आपको इस बात पर तो इतराज़ नहीं होना चाहिए।
شاہ نے اپنی بات مکمل کر کے سوالیہ انداز میں پوچھا۔ وہ سوال سمینہ سے کر رہا تھا لیکن نظریں ارویش کے چہرے کا طواف کر رہی تھی۔ یہ بھی ان دونوں کی خوش قسمتی تھی کہ معظم علی شاہ ان سے اجازت طلب کر رہا تھا، ورنہ وہ تو حکم دینے کا عادی تھا اور اس کے سامنے جواب دینے کی جرأت پورے گاؤں میں کسی کی نہ تھی، حتیٰ کہ صفدر علی شاہ بھی اس سے اختلاف کرتے ہوئے 10 بار سوچتے تھے۔ معظم بیٹا، بات دراصل یہ ہے، تمہارے خالو کے گزر جانے کے بعد یہ واحد نشانی ہے ان کی۔ اس جگہ سے میں تعلق توڑنا نہیں چاہتی، محلے والوں سے تعلقات بہت اچھے ہیں اور ساتھ بھی کافی پرانا ہے، اور پھر تم لوگوں کے ہوتے ہوئے کسی بات کا کوئی ڈر خوف نہیں۔ سمینہ نے بڑی مشکل سے یہ عذر تلاش کیا تھا، ورنہ ان کی سمجھ میں ہی نہیں آ رہا تھا وہ کس طرح شاہ کی تسلی کرائیں جو اس کی شان پر گراں بھی نہ گزرے اور ان کا بھرم بھی رہ جائے۔ شاہ نے گہری سانس لیتے ہوئے بمشکل یہ بات ہضم کی تھی۔ آپ بے فکر ہیں، جب بھی ضرورت پڑے بلا جھجک یاد کیجیے گا۔ اس نے سینے پر ہاتھ رکھ کر ذرا سا سر کو خم کیا تھا۔ ٹھیک ہے، اب میں چلتا ہوں، وہ گھڑی دیکھتے ہوئے بولا اور اروش کو ایک بھرپور نظر ڈال کر جانے کے لیے کھڑا ہو گیا۔ اس کے گھر سے نکلتے ہی اروش نے ایک گہری سانس خارج کی۔ اسے شاہ کا اس طرح ان کے گھر آنا خطرے کی علامت لگ رہا تھا۔ وہ ابھی تک معظم شاہ سے ہوئی پہلی ملاقات کے خوف سے پوری طرح باہر نہیں نکل سکی تھی۔ اس سے پہلے ملاقات آج بھی روز اول کی طرح اس کی یادداشت میں محفوظ تھی۔ شوہر کی اچانک موت نے سمینہ کو اتنا حواس باختہ کیا تھا، وہ اپنے دونوں بچوں کو لے کر گاؤں روانہ ہو گئی تھیں۔ وہ گاؤں جس نے ان کے لیے بہت سے پیاروں کو ان سے جدا کر دیا تھا، جہاں سے وہ ڈھیروں ملال اور غموں کا کبھی نہ ختم ہونے والا سلسلہ لے کر رات کے اندھیرے میں نکلی تھیں۔ انہوں نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا وہ دوبارہ کبھی وہاں کا رخ کریں گی، لیکن قسمت انہیں ایک بار پھر انہی سنگلاخ راستوں پر لے آئی تھیں۔ گاؤں کے جانے پہچانے راستوں پر قدم رکھتے ان کی آنکھیں یکا یک پانیوں سے بھر سی گئی تھیں۔ ماضی کے تلخ مناظر کسی فلم کی طرح ان کی آنکھوں کے سامنے چلنے لگے تھے۔ حویلی کے دروازے پر پہنچ کر انہوں نے ڈرائیور کو گاڑی روکنے کے لیے کہا۔ ڈرائیور نے گاڑی فوراً روک دی تھی۔ کرایہ ادا کر کے وہ تینوں گاڑی سے نیچے اتر آئے۔ داخلی دروازے کے باہر کھڑے پہرے داروں میں سے ایک نے استفادہ کیا۔ کون ہیں آپ لوگ اور کس سے ملنا ہے؟ ہم شہر سے آئے ہیں، رخسانہ بی بی سے ملنا ہے۔ ان سے کہو سمینہ غزنوی آئی ہیں۔ پہرے دار نے سر ہلاتے ہوئے دروازے پر دستک دی۔ دروازے سے چھوٹی سی کھڑکی کھلی۔ پہرے دار نے پیغام اندر پہنچانے کے لیے کہا۔ سمینہ نے گردن موڑ کر اروش کی طرف دیکھا اور تسلی رکھنے کا اشارہ کیا۔ تھوڑی دیر گزرنے کے بعد حویلی کا داخلی دروازہ ان لوگوں کے لیے کھول دیا گیا۔ حویلی کی پرشکوک عمارت دیکھ کر اروش اور ایان دنگ رہ گئے تھے۔ امی کی بہن اتنی شاندار گھر میں رہتی ہیں آپی، پھر ہم کیوں اتنے غریب ہیں؟ ایان نے شرارت سے بہن کے کان میں کہا تو اروش نے گھور کر اسے دیکھا اور آنکھوں ہی آنکھوں میں اسے چپ رہنے کی تنبیہ کی، کیونکہ مسلح گارڈ ان کے پیچھے ہی چل رہا تھا۔ دائیں بائیں پھیلے ہوئے تا حد نگاہ پھیلے ہوئے وسیع اور عریض لان اور اس سے آگے کار پورچ جس میں کم سے کم 50 گاڑیاں کھڑی کرنے کی گنجائش تھی۔ ماربل کی چمکدار طویل روش عبور کر کے جب وہ اندرونی دروازے کی جانب بڑھے تو رخسانہ انہیں دور سے ہی کھڑی نظر آئیں۔ جیسے ہی انہیں سمینہ کی آمد کی خبر ملی وہ بے قرار سی دروازے کی جانب بھاگی چلی آئیں۔ اگر حویلی کے اصولوں کی پاسداری کا خیال نہ ہوتا تو شاید وہ داخلی دروازے پر ہی پہنچ کر بہن کو گلے لگا لیتی، وہ بہن جس کی ایک جھلک دکھنے کے لیے وہ پچھلے 20 سال سے تڑپ رہی تھی۔ سمینہ آگے بڑھ کر ان سے لپٹ گئی۔ رخسانہ دیوانہ وار انہیں چوم رہی تھی۔ دونوں کی آنکھوں سے زاروں زار آنسو بہہ رہے تھے۔ سمینہ، اس زندگی میں اگر تم نہ ملتی تو میں روز محشر تمہیں کبھی معاف نہیں کرتی، رخسانہ نے بہن کو لپٹائے ہوئے شکوہ کیا۔ سمینہ چپ رہیں لیکن ان کی آنکھوں سے آنسو رواں تھے۔ یہ تمہاری بیٹی ہے؟ انہوں نے نازک سی اروش کے گال کو چھو کر اسے گلے لگایا۔ سمینہ نے ثابت میں سر ہلایا۔ ماشاءاللہ، بہت پیاری ہے۔ بالکل، وہ کچھ کہتے کہتے لب بیچ کر خاموش ہو گئیں۔ اللہ سائیں عمر دراز کرے، آمین، انہوں نے پیار سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تو اروش کے چہرے پر دھیمی سی مسکراہٹ نمودار ہوئی جس سے اس کے گال میں پڑنے والا ڈمپل نمایاں تھا۔ زینب بھی مہمانوں کی آمد کا سن کر اپنے کمرے سے باہر نکل آئیں۔ سمینہ اور ان کے بچوں کو دیکھ کر ان کے زخم پھر سے ہرے ہو گئے تھے۔ وہ دوبارہ پلٹ کر اپنے کمرے میں چلے گئیں۔ یہ میرا بیٹا ہے آپا، ایان غزنوی، سمینہ نے بتایا تو رخسانہ نے حیرت اور خوشی سے اسے دیکھتے ہوئے اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ جب سمینہ اپنے شوہر اور بیٹی کے ساتھ گاؤں چھوڑ گئی تھی اس کے 10 سال بعد ایان کی پیدائش ہوئی تھی۔ بہنوئی کی موت کی خبر رخسانہ کو افسردہ کر گئی تھی۔ سمینہ، تم خبر تو کرتی، اتنا بڑا حادثہ تم نے اکیلے ہی جھیل لیا؟ رخسانہ نے تعصب سے کہا۔ کہاں
کی آپا، اس لیے تو سب کچھ بھلائے یہاں چلی آئی، ورنہ 20 سال میں کبھی نہ سوچا تھا کہ زندگی دوبارہ یہاں لے آئے گی۔ ان کی اچانک موت نے مجھے بہت تنہا اور بے بس کر دیا تھا۔ یوں لگتا تھا جیسے میرے گھر کی دیواریں ڈھہ گئی ہیں۔ رات رات بھر نیند نہیں آتی یہ سوچ کر کہ میرے بعد ان بچوں کا کیا ہوگا۔ ثمینہ آزردگی سے بولی، تم پریشان مت ہو، اللہ بہت بڑا ہے اور وہ ہر مشکل آسان کر دے گا۔ اس بہانے سے ہی صحیح تم اپنی بہن کا خیال تو آیا؟ انہوں نے بہن کو سمجھاتے ہوئے کہا۔ بھائی صاحب اور باقی سب کہاں ہیں؟ زینب کیسی ہے؟ ثمینہ نے جھجکتے ہوئے زینب کے بارے میں استفادہ کیا۔ وہ تو شہر ہی ہوتے ہیں، الیکشن کی وجہ سے بہت مصروف ہیں، آج کل حویلی کم ہی آنا ہوتا ہے۔ خیر سے مختوم شاہ ڈاکٹر بن گیا، گاؤں میں ہی اس نے ہاسپٹل بنایا ہے، اللہ اسے کامیاب کرے۔ ثمینہ نے دل سے دعا دی۔ معظم شاہ کا تو تمہیں پتہ ہے وہ اپنے باپ کی طرح من موجی ہے، نہ تو اس کے جانے کی کسی کو خبر ہوتی ہے نہ آنے کا پتہ۔ وہ اپنی زندگی میں اپنی ماں کی بھی مداخلت نہیں برداشت کرتا، پسند نہیں کرتا، نہ جانے 2 دن سے کہاں ہے۔ کبھی کبھی مجھے لگتا ہے میری موت کی خبر بھی اسے غیروں سے ملے گی۔ ارے اپا مایوسی کی باتیں نہیں کریں، اللہ نے چاہا تو سب ٹھیک ہو جائے گا۔ ثمینہ نے تسلی دی۔ چلو تم لوگ فریش ہو جاؤ، میں کھانا لگواتی ہوں۔ رخسانہ آنسو پونچھتے ہوئے بولی۔ نسرین انہیں گیسٹ روم لے جاؤ، انہوں نے پاس کھڑی ملازمہ کو حکم دیا۔ وہ تینوں آگے پیچھے چلتے ہوئے ملازمہ کی رہنمائی میں گیسٹ روم کی طرف بڑھ گئے تھے۔ رات کے 3 بجے اچانک عروش کی آنکھ کھلی تو پیاس سے اس کا حلق خشک ہو رہا تھا۔ اس نے پانی کی تلاش میں ادھر ادھر نظر دوڑائی تو پھر مایوس ہو کر بے خبر سوئی ہوئی ماں کی طرف دیکھا اور دوپٹہ سنبھالتی دروازہ کھول کر باہر نکل آئی۔ اتنی بڑی حویلی میں اس وقت ہو کا عالم تھا۔ وہ دھیرے دھیرے سیڑھیاں اترنے لگی، جیسے ہی کچن کی طرف جانے والی راہداری کی طرف مڑی بڑی زور سے کسی سے ٹکرائی۔ آنکھوں کے آگے تارے ناچ رہے تھے۔ اس نے بڑے تیش کے عالم میں عروش کا بازو پکڑا اور دوسرے ہاتھ سے اس کی ٹھوڑی دبوچ کر اس کی آنکھوں میں دیکھ کر گرایا۔ کون ہو تم اور یہاں کیسے آئی؟ بولو۔ وہ عروش پر جھکا ہوا تھا۔ وہ دن بعد آج ہی شکار سے واپس آیا تھا اور اس وقت اپنے خاص مہمانوں سے فارغ ہو کر ڈیرے سے لوٹا تھا۔ رات کے اس پہر عروش کی موجودگی سے حیران کر گئی تھی۔ عروش کی جھیل جیسی آنکھوں سے موتیوں کی صورت ٹپ ٹپ آنسو بہنے لگے تھے۔ اس نے بھلا کب اتنی سختی جھیلی تھی؟ ماں اور باپ دونوں ہی اسے کبھی پھول کی چھڑی بھی نہ چھوئی تھی۔ اس کے منہ سے اٹھتی ناگوار بو سے عروش کے حواس منتقل ہونے لگے تھے۔ یہ ڈرامہ بند کرو اور جواب دو، کون ہو تم اور اس وقت یہاں کیا کر رہی ہو؟ کس نے بھیجا ہے تمہیں؟ وہ آنکھوں سے عروش کے آنسوؤں کو طرف اشارہ کرتے ہوئے بدلہجائی سے بولا۔ میں مس مصور غزنوی کی بیٹی ہوں، ہم آج ہی شہر سے آئے ہیں، یہ میری خالہ جان کا گھر ہے۔ عروش نے اٹکتے ہوئے روندی ہوئی آواز میں جواب دیا۔ مصور غزنوی کا نام سنتے ہی معظم شاہ کی آنکھیں مزید سرخ ہو گئیں اور عروش پر اس کی گرفت ڈھیلی پڑ گئی۔ رونے سے اس کا ڈمپل نمایاں ہو رہا تھا۔ شاہ نے انگشیت کی شہادت سے دھیرے سے اس کے ڈمپل کو چھوا اور اسے اپنی گرفت سے آزاد کر دیا۔ موقع پاتے ہی عروش الٹے پاؤں سیڑھیاں پھلانگتے ہوئے بھاگ گئی۔ شاہ کی نظروں نے اوپر تک اس کا پیچھا کیا، پھر پیشانی مسلتے ہوئے اس نے مصور غزنوی کا نام دہرایا۔ مصور غزنوی مطلب تیمور علی غزنوی کی بیٹی۔ اس نام نے اس کا سارا نشہ حرن کر دیا تھا۔ میر نگر والوں سے بدلہ چکانے کا ایک اہم اور نازک مہرہ خود چل کر اس کے گھر آ گیا تھا، یہ سوچ اسے اندر تک سرشار کر گئی تھی۔ اپنی دلکش مونچھوں پر انگلیاں گھماتے ہوئے شاہ کے چہرے پر بڑی خوبصورت مگر خطرناک مسکراہٹ ابھری تھی۔ عشاء کی اذان اس کے کانوں میں پڑی تو عروش ایک جھرجھری لے کر خیالوں کی دنیا سے باہر آ گئی۔ کنٹینیو جاری ہے۔